मुझे लगने लगा कि उसकी मुश्किलों की वजह मैं बनी। अगर जावियार को कोई नुकसान पहुंचा तो मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगी। राजा रानी की नए आने वाले एपिसोड में बेचारा जावियर अब बहुत ही बड़ी मुश्किल में फंसने वाला है। बल्कि फंसने वाला क्या है, वो फंस चुका है। उस बेचारे को जुनैद ले जाता है उसकी मासूमियत का फ़ायदा उठाकर कि मैं उसे उसके डैड से मिलवाऊंगा, लेकिन वो उसे एक पागलखाने छोड़ आता है क्योंकि इस वक्त दौलत की हवस में वो इस कदर अंधा हो चुका है कि उसे अपना अच्छा बुरा भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा, और ना ही उसे ये रियलाइज़ हो रहा है कि बुराई का अंजाम आखिर बुरा ही होता है। और हमेशा बुरे का अंजाम बहुत आखिर में बहुत ही ज़्यादा बुरा होता है। वो अपना अंजाम इस वक्त बिल्कुल भूल चुका है, उसे कुछ समझ नहीं आ रही, बस उसे दौलत चाहिए। और वो अपने रास्ते का आखिरी कांटा भी निकालने जा रहा है, लेकिन वो अपने रास्ते का ये कांटा बड़ी आसानी से निकाल तो लेगा मौजूदा वक्त में, लेकिन रानी उसे नहीं छोड़ेगी। रानी ज़रूर जावियार को खोज निकालेगी। यहाँ भी अम्मा को भी वो अपने घर से निकाल देते हैं ताकि हमारा रास्ते का आखिरी कांटा भी चला जाए, क्योंकि भी अम्मा भी हैं जो हैं वो ज़रूर जावियार को लाने की कोशिश करेंगी और इनके बारे में जांच पड़ताल करेंगी, क्योंकि ऑलरेडी जावियार की बीवी उन्हें ये कह कर गई है कि आप ही वाहिद वो शख्स हैं जो इस घर में रहते हुए आप इस घर के में जो जावियार के डैड के कातिल हैं उसकी खोज लगा सकती हैं। लेकिन उन्होंने सब कुछ भांप लिया है, इसलिए अब वो भी अम्मा को भी अपने घर से निकाल रही हैं। भी अम्मा अपने इस घर से जाने से जब इनकार करती हैं तो उन्हें धमकी आमेज़ जुमले कहे जाते हैं और नौकरों के ज़रिए उन्हें निकाल बाहर किया जाता है। भी अम्मा एक नौकरानी है, वो मजबूर है, वो ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती और उन्हें घर से निकाल दिया जाता है। यहाँ दूसरी जानिब रानी मुसलसल जावियार के बारे में खोज लगा रही है। ना तो उसे घर के अंदर जाने दिया जा रहा है, ना ही उसे ये बताया जा रहा है कि जावियार इस वक्त कहाँ है, और वो भी अम्मा के से मिलना चाहती है या बात करना चाहती है तो वो भी उससे बात नहीं की जा रही। यहाँ तक कि भी अम्मा को निकालते वक्त उनसे उनका मोबाइल भी छीन लिया जाता है ताकि वो किसी से रब्ता ही ना कर पाएँ। उनके पास मौजूद सारे नंबर इसी मोबाइल में रह जाएं और वो किसी को आगे ये तक ना बता सके कि उसके साथ क्या हो रहा है। आने वाले एपिसोड में हो सकता है कि वो भी अम्मा को भी मार डालें, क्योंकि भी अम्मा भी वाहिद वो इंसान है जो इस घर के हर इंसान के बारे में जानती हैं, और इससे पहले कि वो दुनिया में सारी खबर पहुंचा दे या फिर जावियार के बारे में किसी को बता दे या उसकी खोज लगा लें, इससे पहले उसे भी ख़त्म कर देने वाले हैं ये लोग। अब यहाँ जुनैद की माँ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करके अपने रास्ते के हर कांटे निकाल रही है, सिर्फ़ और सिर्फ दौलत की खातिर। और इधर दूसरी जानिब जावियार बेचारा बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका है। उसे बहुत सी अजियतें ऑलरेडी दे जा चुकी हैं, उसको मारा जा चुका है, पीटा जा चुका है, भूखा रखा जा चुका है, उसकी कोई परवाह नहीं करता। काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो उसको काफ़ी ज़्यादा मुसलसल परेशान किए जा रहे हैं। सभी बहुत ज़्यादा घर वाले खुश हैं इस वक्त उसे पागल खाने बेचकर, और उनको यही लगता है कि आने वाला वक्त बस अब हमारा ही है। लेकिन वो नहीं जानते कि वहाँ ऊपर जो एक आज़ाद बैठी है वो उसकी लाठी बहुत बेआवाज़ है, और वो जब बजती है तो ज़रूर सब बुराई को बजा लाती है और सबको अपने अंजाम तक पहुँचा कर ही रहती है। इस वक्त जुनैद, उसकी माँ और उसके डैड तो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं कि इस वक्त अब हमारा राज हो चुका है, अब सारी दौलत हमारी है। लेकिन ये सारी दौलत जावियार की बीवी उन्हें इतनी आसानी से हड़पने नहीं देगी। और इधर दूसरी जानिब नाही रानी अब आराम से बैठेगी। रानी के दिल में मुसलसल इस बात का एहसास है और वो यही कहेगी कि जावियार के साथ जो कुछ हुआ है उसकी ज़िम्मेदार मैं ख़ुद को ठहराती हूँ। अगर मैं जावियार को
باتیں نہ سناتی اور زاویار کو اکیلا نہ چھوڑتی تو آج میں زاویار کے ساتھ ہوتی۔ زاویار کے گھر میں جاب تو کرنے کے بہانے میں زاویار سے مل تو سکتی، مجھے کوئی بھی نہ روکتا، لیکن وہ بھی اس وقت مجبور ہے۔ جنید کے پاس جاتی ہے، اسے کافی زیادہ پوچھنے کی کوشش کرتی ہے، چوکیدار سے بھی ان سے اجازت لینے کی کوشش کرتی ہے، ان سے بھی پتہ لگانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اسے کوئی بھی کھوج نہیں مل رہی۔ آخرکار وہ جنید کو بھی دھمکیاں دیتی ہے کہ اگر اس نے اس کو زاویار کے بارے میں نہ بتایا تو وہ اسے بھی نہیں چھوڑے گی، اور اسے یہ بھی کہہ دیتی ہے کہ وہ اسے آنے والے وقت میں اس کے انجام تک ضرور پہنچائے گی اور میڈیا اور سبھی دنیا والوں کو بتائے گی کہ تمہارا اصلی روپ کیا ہے، اور ظفر صاحب کا قتل تم ہی نے کیا ہے، تم ہی ہو جو ظفر صاحب کے دشمن تھے، اور میں یہ ساری دنیا کو بتا کے رہوں گی۔ اور اس وقت زاویار کہاں ہے، اس کو تو میں ڈھونڈ نکالوں گی، ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے، کیونکہ یہاں رانی کو بھی جنید اچھی طرح سے نہیں جانتا۔ رانی ایک باہمت لڑکی ہے، اس نے اپنے حالات کا اتنی مشکل سے مقابلہ کیا ہے اور کر رہی ہے، یہاں تک کہ وہ راجا کا بھی انتظار کر رہی ہے۔ اب وہ زاویار کو ڈھونڈنے کے لیے زمین آسمان ایک کرنے والی ہے، وہ سکون سے نہیں بیٹھے گی، لیکن تب تک یہاں بیچارہ زاویار بہت مشکلوں کا سامنا کر رہا ہے۔ زاویار پانی کے لیے ترستا ہے، اس کو پانی بھی نہیں دیا جاتا، وہ پانی جب مانگتا ہے تو اس پر پانی کی برسات کی جاتی ہے کہ اب وہ پیے، کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اذیت دی جاتی ہے۔ اگر اس کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے تو اس کو اس کے بہت برا کر کے اس کے سامنے لا کر رکھ دیتے ہیں، کھانے میں بھی اسے کچھ خاص نہیں دیتے، یہاں تک کہ محلوں میں سونے والا، نرم گدے پر سونے والا آج سخت زمین پر سو رہا ہے، آج اس کی حالت بہت بری ہے۔ یہاں دوسری جانب جب جنید زاویار سے ملنے آتا ہے، زاویار جیسے ہی جنید کی آواز سنتا ہے تو جنید کافی زیادہ اس کو دیکھتا ہے، خوش ہوتا ہے، کیونکہ وہ تو یہی چاہتا تھا، جنید کو اسی حال میں اور اسی جگہ پر لانا چاہتا تھا۔ آخرکار وہ کامیاب ہو چکا اپنی چال میں، جیسے ہی لیکن یہاں زاویار جیسے ہی جنید کو دیکھتا ہے تو پہلے خوشی کا ہی اظہار کرتا ہے، لیکن وہ اس سے سہم کے پیچھے کی طرف بیٹھ جاتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے وہی تھا جو اسے اس کی معصومیت کا فائدہ اٹھا کر اس کے ڈیڈ کے سے ملنے کا بہانہ بنا کر اسے یہیں تک لے کر آیا تھا، تو وہ اس کے ساتھ اس کا دوست کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو گھر میں بھی اس کے ساتھ بہت برا بیہیو کرتا تھا۔ یہاں زاویار جو ہے فی الحال تو کافی زیادہ مشکل میں رہے گا، ہوتے ہوتے چند عرصہ یوں ہی گزر جائے گا، اور یہاں جنید کافی زیادہ خوش ہوگا زاویار کی حالت کو دیکھتے دیکھتے، اور وہ یہی کہے گا مینٹل ہاسپٹل کے انچارج کو اور ڈاکٹرز کو کہ وہ اس کو اس حالت میں جب دیکھتا ہے تو اس کو سکون ملتا ہے، وہ مزید دولت کی برسات کرے گا، اور یہاں دنیا تو آلریڈی بھوکی پڑی ہے اور وہ دولت کے اور پیسے کی خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ ان کو تو اپنے آنے والے نئے جہاں جو دوسرا جہاں ہے اس کی تو کوئی فکر ہی نہیں ہے، اور بس ان کو اسی جہاں میں اتنا پیسہ چاہیے، اور وہی پیسے کی برسات جب ان پہ کی جائے تو ایسے لوگوں کو اچھا اور برا بھی نظر نہیں آتا۔ یہاں زاویار مزید تکالیف کا سامنا کرے گا، اسے کافی زیادہ پریشانی دی جائے گی، اور کسی طریقے سے یہی کوشش کی جائے گی کہ زاویار جو رہتی سہتی اپنی ذہانت ہے وہ بھی کھو بیٹھے اور بالکل پاگل ہو جائے، تاکہ ہم دنیا والوں کو یہ ثابت کر سکے کہ زاویار بالکل پاگل ہو چکا ہے، اور اسی سلسلے میں اب اسی چیز کا فائدہ اٹھا کر اس کی ساری دولت ہڑپ لیں۔ یہاں دوسری جانب رانی اور اس کی بیوی ایک ہو جائیں گے، اور اس کی بیوی تو دولت کی لالچ میں اور سب کچھ خود بھی اپنے حصہ لینے کی لالچ میں وہ ضرور رانی کا ساتھ دے گی، لیکن آنے والے وقت میں جب وہ زاویار کی حالت دیکھے گی تو وہ زاویار کو بھی چھوڑ دے گی، زاویار سے خلا لے لے گی، اور اس طرح رانی اور راجا دونوں ہی ایک ساتھ رہ جائیں گے۔ رانی جو ہے وہ ضرور زاویار کا ساتھ دے گی، اور آخر میں جا کے اسے یہ ضرور پتہ چلنے والا ہے کہ اس کا راجا زاویار ہی ہے، اور رانی زاویار سے محبت کرنے لگے گی۔ زاویار کو محبت کرنے لگے گی تو یوں رانی کی محبت جو ہے وہ زاویار کو ٹھیک بھی کر دے گی۔ زاویار بھی آنے والے وقت میں جب صحیح ہو جائے گا تو وہ رانی کو کافی پیار و محبت سے دیکھے گا، اور اسے کافی
काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत करेगा। यूँ होते होते रानी में को भी राजा की शक्ल में अब ज़ावियार ही नज़र आएगा। आने वाली नई एपिसोड में ज़ावियार के साथ मज़ीद क्या बुरा होने वाला है और ज़ावियार को बचाने के चक्कर में मज़ीद रानी क्या आजमाइशों का सामना करने वाली है।